बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मीर अमान हुज़ैफ़ का सलाम कबूल हो। नाज़रीन किराम, इन दिनों वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में बारिशों का जो सिलसिला है वो बहुत ज़ोर शोर से और तेज़ी से जारी है और तारीख़ में एक तारीख़ी तौर पर रिकॉर्ड बारिशों का सिलसिला जारी है। ऐसे में जगह जगह पानी खड़ा हो जाता है और फिर सैलाब और तूफ़ानी की सी सूरत हाल पैदा होती है, जिससे बहुत ज़्यादा मुश्किलात जो है वो लोगों को दरपेश होते हैं और रोज़मर्रा ज़िंदगी गुज़ारना या रूटीन के साथ जो अमूमी हमारी ज़िंदगी होती है उसको उस तरह से आगे बढ़ाना बहुत मुश्किल होता है। आज के इस वीडियो को बनाने का और आपके सामने आने का बुनियादी मकसद ये है कि इस तरह की सूरत हाल में हमें किन चीज़ों का बुनियादी तौर पर ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि इसमें हर तबका, हर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाला और पाकिस्तान का हर शहरी जो है मुख्तलिफ़ तरीक़ों से सफ़र कर रहा होता है और परेशानी उसको लाहक होती है। तो हम चाहते हैं कि कुछ बुनियादी टिप्स, कुछ बुनियादी बातें जो हिफ़ाज़ती तदाबीर के तौर पर हों, वो हम आपके साथ शेयर करें। नाज़रीन किराम, जब इस तरह की सूरत हाल हो, जब तवक्कुओ से ज़्यादा बारिशों का सिलसिला और मामलात हों, तो ऐसे में कोशिश ये करनी चाहिए कि जो बिजली की जो साज़ो-सामान है उसके साथ कम ही ताल्लुक़ और कम ही राब्ता बने। और चूँकि बारिश में दीवारें काफ़ी गीली हो जाती हैं और दीवारों के अंदर जो स्विचेज़ या स्विच बोर्ड्स होती हैं, वो उनके अंदर से भी पानी जो है वो सरायत कर जाता है और वो काफ़ी ख़तरनाक होती हैं। तो लिहाज़ा ऐसे में जब बारिशें बहुत ज़्यादा हों, तवक्कुओ से ज़्यादा हों, तो ऐसे में जो गीली दीवारें हैं या जो स्विच बोर्ड्स हैं, उनके साथ हाथ ना लगाया जाए, उनसे अपने आप को दूर रखने की कोशिश करनी चाहिए। और अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो, जैसे कि पहले मैंने अर्ज़ किया कि बिजली के आलात को आप ना इस्तेमाल करें और उनको हाथ ना लगाएँ। दूसरा ये है कि वो मकान जो ज़ेर ज़मीन होते हैं, जो ग्राउंड फ्लोर के जो मकानात होते हैं, वहाँ पर ज़्यादातर ये होता है कि पानी का जो लेवल है बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा बारिशों की वजह से। जैसा कि हालिया और इस दौरान अभी भी ये मामलात चल रहे हैं। तो ऐसे में जो अपने साज़ो-सामान है घर के अंदर, कोशिश ये करनी चाहिए कि उनको किसी थोड़ी-सी राइज़ मकाम पर रखें, कोई ऊँचाई पर रखें और कोशिश ये की जाए कि वो उनको डैमेज होने से, अगर पानी थोड़ा बहुत अंदर आ भी जाता है, तो उससे महफूज़ रह सके वो साज़ो-सामान, तो उनको थोड़ा-सा ऊँची किसी जगह पर रख कर एहतियात बरतनी चाहिए। इसके अलावा जो अफ़ोर्ड कर सकते हैं, जिनके लिए मुमकिन है, तो वो खुराक अपने लिए रखें, जमा करके रखें एहतियात के तौर पर, क्योंकि हम नहीं पता होता है इससे हालात सूरत हाल कैसी होगी और मुमकिन है कि सब्ज़ी और दीगर जो जगह हैं जहाँ से हम रोज़मर्रा अपने खुराक की वो हासिल करते हैं, वो दस्तयाब ना हो, तो आगे सर्वाइवल और दिन गुज़ारना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में खुराक जो है जितना हम कर सकते हैं, हमें वो कलेक्ट करके जमा करके अपने पास रखना चाहिए। और घर के अंदर अगर फर्स्ट एड की कोई चीज़ें हों, तो वो भी ऐसे में बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकती हैं। इसके अलावा जब तेज़ बारिश होती है तो आपको पता है पानी खड़ा हो जाता है और फिर पानी बहना शुरू हो जाता है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर हमारी कोशिश ये हो कि हम चलते पानी में हम उसके अंदर हम खुद अपने आप को न डालें, न चलें, या जो पानी बारिश की वजह से जगह-जगह खड़ा होता है, उस खड़े पानी के अंदर जाने से गुरेज़ करें। उसकी बुनियादी वजह ये है कि न जाने उसके अंदर कोई बिजली की ऐसी तार जो कटी हुई हो और उसमें से करंट फ्लो हो जाए, या फिर कोई ऐसा बिजली का पोल मौजूद हो कि जिसके अंदर कहीं से कोई बिजली का कोई मसला उसके साथ है और वो पानी के साथ राब्ते में आ जाए और हम उस पानी के अंदर जाएँ, तो हमें नुकसान हो सकता है। इसी तरह से बारिशों में ख़ास तौर पर बच्चों को ये तलक़ीन करें और तंबीह करें कि जब वो घर से बाहर निकलते हैं, तो पोल्स को, जो इलेक्ट्रिक पोल्स है या जो भी लोहे के पोल्स हैं बाहर, वो उसमें से किसी को ना छेड़ें और न ही किसी गीले दरख्त के नीचे जाएँ और न ही उसको हाथ लगाएँ, उससे भी नुकसान हो सकता है। लिहाज़ा इन तमाम एहतियाती तदाबीर को जो है वो बारिश के दौरान हमें उनका ख़्याल रखना चाहिए। इसके अलावा हमें चाहिए
کہ اگر ہم جب گاڑی چلاتے ہیں بارشوں کے زمانے میں، تو گاڑیوں کی رفتار جو ہے وہ بہت تیز نہ رکھیں، اور بار بار بریک کو نہ جھٹکیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ سائلنسر میں پانی جانے کی وجہ سے ایک دفعہ ہم نے اگر کہیں اس کو جھٹکا دیا اور وہ مناسب پراپر نہیں ہوا، تو وہاں گاڑی بند ہو سکتی ہے، اور ایک دفعہ گاڑی پانی کے بہاؤ کے اندر یا زیادہ پانی کے اندر گاڑی کھڑی ہو جاتی ہے تو اس کا نکالنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ جو پانی کھڑا ہو جاتا ہے بارشوں کی وجہ سے، یا کہیں بھی کسی وجہ سے بھی اگر پانی کھڑا ہو جائے، تو اس کے اندر پیدل چلنے کی یا پھر گاڑی یا موٹر سائیکل اس پر بھی چلنے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ ہمیں نہیں اندازہ ہوتا ہے کہ آگے کوئی کھڑا ہے یا کوئی گٹر کا جو ہے وہ پراپرلی ڈھکا ہوا نہیں ہے اور بہت نازک ہے، تو ہم جب وہاں چلتے ہیں، گاڑی میں جائیں خواہ پیدل جائیں، تو وہاں اس سے کوئی نقصان کا اندیشہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے ان تمام چیزوں سے ہمیں گریز کرنا چاہیے۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اکثر لوگ جہاں پر چھوٹے بڑے پل ہوتے ہیں اور پل کے نیچے سے سیلابی یا طوفانی کا سلسلہ ہوتا ہے، تو ایسے میں ہم پل کے اوپر کھڑے ہو کر اس کا نظارہ کرتے ہیں۔ یہ بہت زیادہ خطرناک بات ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ ہے کہ اس کے اثرات جو پل کے جو پلرز ہیں سائٹس پر ان کے ساتھ کیا ہے، اور کسی وقت بھی جو ہے نا خدا نخواستہ وہ چیزیں کولیپس کر سکتی ہیں اور جانوں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ لہٰذا ہماری گزارش ہے کہ جہاں جن پلوں کے نیچے سے تیزی کے ساتھ بہاؤ تیز ہونے کے ساتھ ساتھ پانی گزر رہا ہے، تو اول تو یہ کہ اس پر چلنے سے گریز کریں۔ اگر وہ سیف لگتا ہے کسی حد تک، تو فوری طور پر جن اس کو کراس کریں، اس کے اوپر کھڑے ہو کر اس طغیانی والا پانی کا یا اس تیز بارش کے بہاؤ کا جو ہے وہ نظارہ نہ کریں۔ بارش کا جو پانی ہوتا ہے وہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ کسی طرح سے بھی صحت کے لیے یہ سود مند نہیں ہے۔ تو ہمیں نہ صرف ہم خود بلکہ ہم اپنے بچوں کو، اپنے گھر کے بزرگوں کو، اور دیگر جو ہمارا حلقہ احباب ہے، ان تمام کو یہ ہدایت کرنی چاہیے کہ وہ اس پانی سے دور رہیں، گریز کریں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جن محلوں کے اندر، جس علاقے میں، جس ماحول میں ہم رہتے ہیں، وہاں پر اکثر یہ ہوتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے ہولز ہوتے ہیں جہاں سے پانی کا ڈرینیج ہوتا ہے، لیکن کوئی پلاسٹک کوئی اور چیز پھنس جاتی ہے اور وہ ڈرینیج جو ہے نا رک جاتا ہے۔ تو ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے ہماری یہ بھی کوشش ہونی چاہیے کہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے ڈرینیجز جو ہم اپنے ہاتھ سے کھول سکتے ہیں، ان کو اوپن کر کے پانی کو اس کا بہاؤ اس طرف رکھیں، جس سے وہاں پر جو کھڑا ہوا پانی ہے وہ وہاں سے بہہ سکتا ہے، اور وہ لیول کم ہو کر کم نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ تو یہ کچھ چند احتیاطی تدابیر ہیں، لیکن سب سے اہم یہ بھی ہے کہ جو بھی متعلقہ حکومتی ادارے وہاں پر موجود ہیں، اور وہ جو بھی ہدایات دیں، ہمیں ان پر بھرپور طریقے سے عمل کرنا چاہیے، کیونکہ وہ تمام ادارے ہماری اور آپ کی سیفٹی کے لیے ہے، تحفظ کے لیے ہے، اور ہماری حفاظت کے لیے ہمیں جو بھی ہدایت دیں، ہمیں بر وقت اور بھرپور طریقے سے ان کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے ان پر عمل کرنا چاہیے۔ اور خاص طور پر ہمارے وہ رہائشی جو ندی نالوں کے قریب قریب رہتے ہیں، ان سے ہماری گزارش یہ ہوگی کہ وہ ہمیشہ تیار رہیں، الرٹ رہیں، اور اگر اندازہ ہے، خدشہ ہے کہ پانی اس طرف آ سکتا ہے، تو پہلے ہی کسی محفوظ مقام پر چلے جائیں، تاکہ نقصان کو کم سے کم کیا جا سکے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مشکل وقت میں وطن عزیز پاکستان کو اور تمام پاکستانیوں کو حفظ و امان میں رکھے، اور ہم سب کو سلامتی اور اپنے رحمت کے فیض سے نوازے، اور اس مشکل وقت سے نکالے۔ بارش یقیناً ابر رحمت کہا جاتا ہے، لیکن اگر ہماری طرف سے احتیاط نہ ہو تو اس کے اثرات جو ہے وہ خراب بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اپنے تئیں کوشش کر کے، سمجھ کر، اور بہت زیادہ عقل مندی اور ہوشمندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان خطرات سے نمٹنے کے لیے وہ تمام اقدامات اٹھائیں جو ہمیں پتہ ہے، ہمیں بتائی جاتی ہیں، اور جو حکومتی ذمہ دار ادارے ہماری خدمت کے لیے موجود ہوتے ہیں۔ تو آپ سب کے وقت کا بہت شکریہ۔ میر امان حمزائی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔